हिलाल कमेटी ने ईद की मुबारकबाद। पाकिस्तान में हज का चांद नजर नहीं आया, जिसके बाद मुल्क में यकुम जुल्हज 1441 हिजरी जुमेरात 23 जुलाई और ईद उल अज़हा यकुम अगस्त बरोज़ हफ्ता होगी 30 जुलाई को। तो यानी कि जुल्हज का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास कराची में हुआ। सदारत चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने की। लाहौर और कोयटा में जुल्हज का चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई थी, जिसके बाद जोनल कमेटियों ने मरकजी रोयत हिलाल कमेटी को आगाह कर दिया था। पाकिस्तान के साथ साथ भारत में भी जुल्हज का चांद नजर नहीं आया है। सऊदी अरब में यकुम जुल्हज बुध 22 जुलाई को होगी और हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा जुमेरात 30 जुलाई को अदा किया जाएगा, जबकि ईद उल अज़हा 31 जुलाई को मनाई जाएगी। सऊदी अरब में नमाज ईद जुमे को अदा की जाएगी और पाकिस्तान और मशरक़ वस्ता में ईद की नमाज हफ्ते को अदा की जाएगी। रोयत हिलाल कमेटी ने यह ऐलान कर दिया है, लेकिन नाज़रीन याद रखिएगा कि एक ऐलान इससे पहले वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी की जानिब से भी हो चुका है। गो के ऐलान करना, तारीख़ें देना उनका काम नहीं है, लेकिन जनाब हर बात में बोलने की आदत से मजबूर हैं। वज़ीर मौसूफ अपने तहत पहले ही काम कर चुके थे, लेकिन उलमा और कमेटी वाज़ेह ऐलान कर चुकी थी कि होगा वही जो फैसला रोयत कमेटी करेगी। आज वज़ीर साहब ने ट्वीट भी दागा कि चांद की पैदाइश पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक रात 10:33 पर हो चुकी है। आज 21 जुलाई को पाकिस्तान में कराची और गिरदोनवाह के मतला में चांद नजर आ जाएगा। डाउनलोड करें ऐप को और बिल्कुल सही मकाम देख लें। अजीब बात है फवाद चौधरी साहब, मुल्क मुशीर चला रहे हैं, आप रोयत हिलाल कमेटी चलाना चाहते हैं। वैसे तो जनाब वजीर साहब पहले भी कई बार बता चुकी हूँ कि आपकी मिनिस्ट्री में शामिल कई काम पेंडिंग पड़े हैं। यूनिवर्सिटीज़ आपकी नजर करम मांग रही हैं, लेकिन फिर भी आप दूसरे डोमेन में कूद पड़ते हैं। तो मेहरबानी करें, आपका ये सवाल कि घड़ी देखकर नमाज पढ़ी जा सकती है, तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए चांद क्यों नहीं देखा जा सकता? वैसे तो आका अलैहिस्सलाम की जामे हदीस मौजूद है, लेकिन इसके लिए आप किसी भी मदरसे का रुख करें या उलमा से पूछ लें, आपको बहुत अच्छा और बेहतर जवाब मिल जाएगा। प्रोग्राम का पहला सेगमेंट। तो इससे पहले क़िबला अयाज साहब मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी क़िबला अयाज साहब, क्योंकि रोयत हिलाल कमेटी की जानिब से ये ऐलान हो गया, आज चांद नज़र नहीं आया, कल चांद नज़र आएगा और उसके बाद ईद की तारीख का बता दिया गया। लेकिन फवाद चौधरी साहब अभी तक मिस्र हैं कि उनके ऐप पड़ी हुई है, वहाँ पर चांद देखा जा सकता है। जब घड़ी देखकर नमाज पढ़ी जाती है तो फिर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए चांद क्यों नहीं देखा जा सकता? क़िबला साहब ज़रा हम चाह रहे हैं कि आपकी वसातत से उनको जवाब मिल जाए, जवाब दीजिएगा। देखें, ये बड़ी बदकिस्मती है कि फवाद चौधरी साहब जो साइंस और टेक्नोलॉजी के वजीर हैं और हमारी रोयत हिलाल कमेटी के दरमियान इस किस्म का एक मुबाहसा शुरू हो जाता है, जो कि बिल्कुल गैर ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी की अहमियत से किसी को इनकार नहीं, लेकिन रोयत जो है ये एक शरई शहादतें, ये भी बहुत यानी एक लाजमी अमर है। इस वजह से टेक्नोलॉजी की मदद के जरिए अगर चौधरी फवाद साहब ये कह रहे हैं कि आज कुछ इलाकों में दिखाई देने का इम्कान था टेक्नोलॉजी के लिहाज से, स्पेस टेक्नोलॉजी है जिस तरीके से, ये प्रिसीजन बिल्कुल काबिल कबूल है, ये हम सब मानते हैं, लेकिन रोयत भी जरूरी है। तो जब रोयत नहीं हुई तो फिर यकीनन रोयत हिलाल कमेटी जो है ये एक मुसल्लमा कौमी असम्बली की करारदाद के नतीजे में और जो अथॉरिटी हैं यानी वजीर आजम हुकूमत, उस अथॉरिटी के नतीजे में इनका ऐलान किया जाता है, इनकी तकर्री की जाती है, तो फिर फैसला तो वही होगा कि रोयत हिलाल कमेटी ऐलान करे। अच्छा क़िबला साहब, वो ये भी सवाल करते हैं कि टेक्नोलॉजी हलाल है या हराम है, इसका जवाब भी दे दीजिए। नहीं, वो टेक्नोलॉजी हलाल हराम की बात टेक्नोलॉजी में नहीं है। उलमा इसको डिसाइड करें। टेक्नोलॉजी नहीं, वो अब चौधरी फवाद साहब दिलचस्प आदमी हैं और वो हमेशा ये कोशिश करते हैं कि उलमाए किराम को छेड़ें, तो ये तो उनकी उलमाए किराम के साथ छेड़खानी का सिलसिला जारी रहता है। वो हमारी उसमें दिलचस्पी नहीं है। हम तो ये कहते हैं कि दोनों के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी, लेकिन रोयत को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं किया जाता। अच्छा सर, क्योंकि वो इसी बात पर मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में अभी वो मौजूद हैं और बार बार आकर वो यही बात कर रहे हैं कि जब घड़ी देखकर नमाज अदा की जा सकती है तो फिर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए चांद की पैदाइश के बारे में बात क्यों नहीं की जा सकती? सर उलमा कराम इस बात का बहुत बेहतर तरीके से जवाब दे सकते हैं।
بالکل وہ تو اب مفتی ہمارے جو علماء کرام ہیں وہ جواب دیں گے. ہم نے اسلامی نظریاتی کونسل کی طرف سے کچھ تجاویز دی ہیں, ان تجاویز پہ بھی اگر عمل کیا جائے تو یہ ممکن ہے کہ ہم ایک اتفاق اور اتحاد کی طرف آ جائیں, اور وہ یہ ہے کہ یہ TOR یعنی ٹرمز آف ریفرنس طے کیے جائیں. ایک تجویز ہے مختلف تجاویز میں سے, یہ بھی ایک تجویز ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ ٹرمز آف ریفرنس طے کیے جائیں کہ آیا یہ جو رویت ہے یہ صرف پاکستانی حدود کے اندر ہے, یا جو مسئلے کا تصور ہے یعنی جن ممالک کے ساتھ ہمارا دن اور رات ایک ہے وہاں پہ بھی اگر چاند دکھائی دے تو پھر وہ شہادت ہمارے لیے بھی قابل قبول ہوگی. اگر یہ TOR کا ایک بار فیصلہ ہو جائے تو مجھے یقین ہے کہ عید کے اوپر یا رمضان شریف کے اوپر کبھی پاکستان کے اندر اختلاف نہیں ہوگا. جس طرح افغانستان نے ایک فیصلہ کیا ہے, افغانستان نے یہ فیصلہ کیا ہے, اب بے شک وہ الگ ان کی ایک صورتحال ہے, لیکن انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے نہ کوئی کیلنڈر اس حوالے سے دیکھنا ہے, نہ ہم نے رویت کا انتظام کرنا ہے. سعودی عرب میں جو اعلان ہو وہی اعلان افغانستان میں بھی قابل قبول تسلیم کیا جائے گا. ہمارے ہاں یہ صورتحال نہیں ہے, تو اس لیے ہماری تجویز متعدد تجاویز ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کی, لیکن ایک تجویز جس میں اہم تجویز یہ کہ TOR طے کر لیے جائیں تاکہ یہ معاملات ایک ہی دفعہ ونس فار آل یہ کلیئر ہو جائیں. بہت بہت شکریہ. لیکن رویت جو ہے یہ ایک شرعی شہادتیں, یہ بھی بہت یعنی ایک لازمی امر ہے. اس وجہ سے ٹیکنالوجی کی مدد کے ذریعے اگر چودھری فواد صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کچھ علاقوں میں دکھائی دینے کا امکان تھا ٹیکنالوجی کے لحاظ سے, اسپیس ٹیکنالوجی یا جس طریقے سے, یہ پریسیزن بالکل قابل قبول ہے, یہ ہم سب مانتے ہیں, لیکن رویت بھی ضروری ہے. تو جب رویت نہیں ہوئی تو پھر یقیناً رویت ہلال کمیٹی جو ہے یہ ایک مسلمہ قومی اسمبلی کی قرارداد کے نتیجے میں اور جو اتھارٹی ہیں یعنی وزیر اعظم حکومت, اس اتھارٹی کے نتیجے میں ان کا اعلان کیا جاتا ہے, ان کی تقرری کی جاتی ہے, تو پھر فیصلہ تو وہی ہوگا کہ رویت ہلال کمیٹی اعلان کرے. اچھا قبلہ صاحب, وہ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ ٹیکنالوجی حلال ہے یا حرام ہے, اس کا جواب بھی دے دیجئے. نہیں, وہ ٹیکنالوجی حلال حرام کی بات ٹیکنالوجی میں نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں علماء اس کو ڈیسائیڈ کریں. ٹیکنالوجی نہیں, وہ اب چودھری فواد صاحب دلچسپ آدمی ہیں اور وہ ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ علماء کرام کو چھیڑیں, تو یہ تو ان کی علماء کرام کے ساتھ چھیڑخانی کا سلسلہ جاری رہتا ہے. وہ ہماری اس میں دلچسپی نہیں ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ اور ٹیکنالوجی کا استعمال بہت ضروری, لیکن رویت کو بالکل نظر انداز نہیں کیا جاتا. اچھا سر, کیونکہ وہ اسی بات پر مختلف انٹرویوز میں ابھی وہ موجود ہیں اور بار بار آ کر وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ جب گھڑی دیکھ کر نماز ادا کی جا سکتی ہے تو پھر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے چاند کی پیدائش کے بارے میں بات کیوں نہیں کی جا سکتی؟ سر علماء کرام اس بات کا بہت بہتر طریقے سے جواب دے سکتے ہیں. بالکل, وہ تو اب مفتی ہمارے جو علماء کرام ہیں وہ جواب دیں گے. ہم نے اسلامی نظریاتی کونسل کی طرف سے کچھ تجاویز دی ہیں, ان تجاویز پہ بھی اگر عمل کیا جائے تو یہ ممکن ہے کہ ہم ایک اتفاق اور اتحاد کی طرف آ جائیں, اور وہ یہ ہے کہ یہ TOR یعنی ٹرمز آف ریفرنس طے کیے جائیں. ایک تجویز ہے مختلف تجاویز میں سے, یہ بھی ایک تجویز ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ ٹرمز آف ریفرنس طے کیے جائیں کہ آیا یہ جو رویت ہے یہ صرف پاکستانی حدود کے اندر ہے, یا جو مسئلے کا تصور ہے یعنی جن ممالک کے ساتھ ہمارا دن اور رات ایک ہے وہاں پہ بھی اگر چاند دکھائی دے تو پھر وہ شہادت ہمارے لیے بھی قابل قبول ہوگی. اگر یہ TOR کا ایک بار فیصلہ ہو جائے تو مجھے یقین ہے کہ عید کے اوپر یا رمضان شریف کے اوپر کبھی پاکستان کے اندر اختلاف نہیں ہوگا. جس طرح افغانستان نے ایک فیصلہ کیا ہے, افغانستان نے یہ فیصلہ کیا ہے, اب بے شک وہ الگ ان کی ایک صورتحال ہے, لیکن انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے نہ کوئی کیلنڈر اس حوالے سے دیکھنا ہے, نہ ہم نے رویت کا انتظام کرنا ہے. سعودی عرب میں جو اعلان ہو وہی اعلان افغانستان میں بھی قابل قبول تسلیم کیا جائے گا. ہمارے ہاں یہ صورتحال نہیں ہے, تو اس لیے ہماری تجویز متعدد تجاویز ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کی, لیکن ایک تجویز جس میں اہم تجویز یہ کہ TOR طے کر لیے جائیں تاکہ یہ معاملات ایک ہی دفعہ ونس فار آل یہ کلیئر ہو جائیں. بہت بہت شکریہ.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।